अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको पाकिस्तान के एक तारीखी सयाहती मकाम के बारे में कुछ मालूमात फराहम करूंगा। थरपारकर। थरपारकर आम तौर पर थर के नाम से जाना जाता है। ये इंडिया के बॉर्डर को छूता है। थरपारकर सिंध का सबसे बड़ा ज़िला है। पाकिस्तान में सबसे बड़ी हिंदू आबादी भी थर में ही आबाद है। पाकिस्तान में सबसे बड़े कोयले के ज़खायर भी थर में ही मौजूद हैं। थरपारकर की ज़मीन बहुत ज़रखेज़ है, मगर यहाँ बारिश ना होने के बराबर होने की वजह से यहाँ कोई ख़ास फसलें काश्त नहीं की जाती। बदकिस्मती से थर पाकिस्तान के पसमानदा तरीन इलाकों में शामिल है। थर का हेडक्वार्टर मिट्टी है। थरपारकर का रकबा तकरीबन 19,638 स्क्वायर किलोमीटर है। यहाँ की आबादी तकरीबन 16,49,660 के करीब है। आबो हवा। ये ट्रॉपिकल डेजर्ट है। यहाँ गर्मियों में शदीद गर्मी होती है, मगर रातें दिन की निस्बत काफ़ी ठंडी होती है। गर्मियों में दर्जा हरारत 50 सेंटीग्रेड को भी छू जाता है, जबकि सर्दियों में 15 सेंटीग्रेड से 5 सेंटीग्रेड तक गिर जाता है। एग्रीकल्चर। यहाँ बारिशें बहुत कम होती हैं। इस वजह से मुतअद्दिद बार सिंध गवर्नमेंट इसको कहत ज़दा भी करार दे चुकी है। आमतौर पर यहाँ खुश्क साली की वजह से फसल ना होने के बराबर होती है, मगर यहाँ की मिट्टी बहुत जरखेज है। मानसून के आने से पहले ही यहाँ के किसान जमीन तैयार करके बारिश का इंतजार करना शुरू कर देते हैं, और बारिश होते ही रेगिस्तान हरी चादर ओढ़ लेता है। यहाँ से दूसरे इलाकों में जाने वाले वापस लौटना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा पूरे पाकिस्तान से सयाह भी यहाँ आना शुरू हो जाते हैं। यहाँ की भुरभुरी ज़मीन में बारिश होते ही मशरूम कसीर मिकदार में पैदा होना शुरू हो जाते हैं, जो कि आम लोग तोड़कर सड़क के किनारे खड़े होकर बेचना शुरू कर देते हैं। इसके अलावा बाकायदा करीब के यहाँ ज़्यादातर लोग मेहनत मजदूरी, मवेशी पालना और ज़राअत से वाबस्ता हैं। जब बारिशें ना होने की वजह से यहाँ मजदूरी नहीं मिलती, तो यहाँ के लोग दूसरी जगहों पर काम तलाश करने चले जाते हैं। जो लोग मवेशी पालते हैं वो जानवरों को चराने के लिए दूर दराज तक भी चले जाते हैं, मगर अंधेरा फैलने तक वो वापस लौट आते हैं। ज़्यादातर यहाँ के लोग गाय, ऊंट और भेड़ बकरियां पालते हैं। मुर्गियां तो तकरीबन हर घराने में ही पाई जाती हैं। यहाँ गाय को मुकद्दस माना जाता है। यहाँ की गाय मखसूस सफ़ेद रंग की होती है और थरी गाय कहलाती है। एक और ख़ास बात जो यहाँ की गाय में पाई जाती है, ऊँटों का रेवड़ आम तौर पर चरता हुआ नजर आ जाता है। इस रेवड़ में नौज़ायदा ऊँट के बच्चे बहुत भले मालूम होते हैं। गाय की तरह ऊँटों के गले में भी रस्सी और नाक में नकेल नहीं होती। जब ऊँट जवान हो जाते हैं तो उनको मुख्तलिफ शहरी मंडियों में बेच दिया जाता है। इसके अलावा कोई कोई थरी घराना 4 या 5 ऊँटों और उनके बच्चों को लेकर इर्द गिर्द के शहरों में चले जाते हैं और ऊँटनी का ताज़ा ताज़ा दूध गाहक की ज़रूरत के मुताबिक उसी वक्त निकाल कर दे देते हैं। मज़ेदार बात यह है कि ऊँट के दूध का कोई रेट मुकर्रर नहीं है। ये गाहक की जेब के लिहाज से 100 रुपए किलो से लेकर 1000 रुपए किलो तक भी फरोख्त किया जाता है। और जब कोई शहरी मनचला ऊँटों की फैमिली के साथ तस्वीर बनवाना चाहे तो इस काम के भी मन माने पैसे तलब किए जाते हैं। बकरियां। थर से ताल्लुक़ रखने वाली बकरियां भी मखसूस गाय की तरह सफ़ेद रंग की होती हैं, लेकिन इनके लंबे लंबे बाल होते हैं और ये आम तौर पर दूसरी बकरियों की निस्बत कमज़ोर होती हैं। इस वजह से इनकी भी कम कीमत मिलती है। यहाँ रेत के टीलों के अलावा पत्थर की चट्टानें और गोल चिकने पत्थरों के पहाड़ भी पाए जाते हैं। इस वजह से यहाँ सांप और बिच्छू बकसरत पाए जाते हैं। यहाँ पहाड़ों में दूर दराज काफ़ी मशहूर और कदीम मंदिर भी पाए जाते हैं, जहाँ सांप मुकद्दस माने जाते हैं। इस वजह से उनकी बाकायदा दूध और दीगर चीज़ों से निगहदाश्त भी की जाती है। लिबास। ज़्यादा गर्मी की वजह से मर्द आम तौर पर सफ़ेद रंग का कमीज शलवार सूट पहनते हैं। सर पर पगड़ी और कंधे पर साफा रखा होता है। ख़वातीन घाघरा चोली, सर पर बड़ा सा दुपट्टा जो कि चुनरी कहलाता है, ओढ़े होती हैं। ख़वातीन अक्सर घूंघट भी निकाल के रखती हैं। इसके अलावा ख़वातीन अपनी पूरी बाजुओं पर मखसूस सी सफ़ेद रंग की चूड़ियाँ पहनी होती हैं।
یہ کبھی کبھار رنگین کلر کی بھی ہوتی ہے۔ رہائش: تھر میں رہنے والے لوگ مخصوص ایک کمرے کے جھونپڑے میں رہتے ہیں جو کہ چنرا کہلاتا ہے۔ اس کی دیواریں گول ہوتی ہیں جو کہ مٹی کے گارے سے بنی ہوتی ہیں اور اس کی چھت کون کی طرح کی بنی ہوتی ہے۔ یہ چھت کئی تہوں میں لکڑی اور گھاس پھوس سے بنی ہوتی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ اس میں عام چھتوں کی طرح مٹی سے لپائی نہیں کی جاتی، پھر بھی اس میں بارش کا پانی نہیں رستا۔ اس سے گرمی میں کافی حد تک بچاؤ رہتا ہے۔ زیادہ تر علاقوں میں بجلی نہیں ہے، اس وجہ سے مٹی کے تیل کی لائٹس استعمال ہوتی ہیں۔ ان چنرا ہٹس کو دیکھ کر الف لیلا کے گھروں کا تصور ابھرتا ہے۔ کھانے: غریب یا ہندو آبادی زیادہ ہونے کی وجہ سے عام طور پر یہاں سبزی کا استعمال زیادہ ہے۔ کھانے بالکل سادہ ہوتے ہیں اور بغیر لوازمات کے۔ گندم، جوار، مکئی یا باجرے کی روٹی کسی سبزی یا پھر چٹنی کے ساتھ کھا لی جاتی ہے۔ کئی گھرانے سال بھر کی گندم خرید کر رکھتے ہیں اور خود ہی گھروں میں پرانے زمانے کی پتھر والی چکی پر موٹا آٹا پیس کر گزارا کرتے ہیں۔ سواری: عام طور پر لمبے صحرائی سفر تو اونٹوں پر ہی کیے جاتے ہیں، مگر گدھا گاڑی یا بیل گاڑی بھی مستعمل ہے، اور اب تو کافی گدھا گاڑیوں کی جگہ چنگچی رکشوں نے بھی لے لی ہے۔ اس کے علاوہ پکنک پر آنے والوں کے لیے جیپیں بھی کرائے پر دستیاب ہوتی ہیں۔ اس کے علاوہ چونکہ زیادہ تر ایریے میں سڑکیں بن چکی ہیں، اس لیے موٹر سائیکل بھی بآسانی سفر طے کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ دستکاری: گھر کی خواتین خوبصورت اور دیدہ زیب رنگین دھاگوں سے کپڑوں پر کڑھائی کرتی ہیں۔ گھر کی کڑھائی میں مخصوص صحرائی جھلک نظر آتی ہے جو اس کو دیگر ملک اور صوبوں کی کشیدہ کاری سے ممتاز کرتی ہے۔ اس کشیدہ کاری کی اندرون ملک اور بیرون ملک اچھی خاصی مانگ ہے۔ اس کے علاوہ پلاسٹک کی چوڑیاں اور چاندی کے بھاری زیورات بھی اپنے خاص انداز میں بنائے جاتے ہیں۔ مٹی کے برتن اور ان پر خوبصورت نقش و نگار بھی تھر پارکر کا خاصہ ہے۔ اس کے علاوہ مور کے پروں سے بنے ہاتھ کے پنکھے بھی کافی اہمیت رکھتے ہیں۔ یہاں اونٹ کی فروخت ایک بہت بڑی تجارت ہے، اس لیے اونٹوں کو سجانا بھی یہاں ایک منافع بخش کاروبار ہے۔ اس میں اونٹوں کو مہندی سے رنگنا اور نقش و نگار کے علاوہ ماہر کاریگر بالوں کو تراش کر دیدہ زیب نقش و نگار بھی بناتے ہیں، جس سے اونٹ اپنے گاہک کے لیے مزید کشش کا باعث بنتا ہے۔ ہرن: تھر میں ہرن بھی کافی کثرت سے پائے جاتے ہیں۔ ہرن کے شکار پر پابندی ہے، لیکن کئی شکاری ہرن اور ان کے بچوں کا شکار کرتے ہیں اور ان کو پکڑ کر لے جاتے ہیں پالنے کے لیے، جس کی وجہ سے ہرن تعداد میں بہت کم ہوتے جا رہے ہیں۔ مور: سب سے آخر میں آپ کو تھر کی سب سے خاص اور خوشنما پرندے یعنی مور کے بارے میں بتاؤں گا۔ مور اور تھر ایک دوسرے کے لیے لازم و ملزوم ہیں۔ تھر کے سفر کے دوران عام طور پر مور باقاعدہ جھنڈ کی شکل میں ناچتے بھاگتے نظر آ جاتے ہیں۔ تھر میں مور خاصی بڑی تعداد میں موجود ہیں۔ یہاں ان کے شکار یا پکڑنے پر پابندی ہے، مگر پھر بھی لوگ چوری چھپے مور اور مور کے انڈے اسمگل کرتے ہیں۔ اس وجہ سے موروں کی تعداد میں کمی آتی جا رہی ہے۔ مور چونکہ صحرائی پرندہ ہے، اس لیے یہ گھروں میں قید ہو کر عام طور پر اداس ہو جاتا ہے اور بالآخر مر جاتا ہے۔ اگر ہم چاہتے ہیں کہ یہ قدرتی مناظر اور صحرائی حیات ہماری آنے والی نسلیں اپنی آنکھ سے دیکھ سکیں تو ہمیں قدرت کو محفوظ رکھنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ امید ہے کہ آپ کو تھر پارکر کے بارے میں یہ مختصر سی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی ہی معلوماتی ویڈیوز اور بھی پیش کی جائیں تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن کے لیے بیل آئیکن کو پریس کریں۔ شکریہ۔